अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, आज हम आपको एक ऐसे मुल्क की सैर करवाएंगे जिसकी बहुत मनफी तस्वीर दिखाई जाती है। ये मुल्क इंतहाई खूबसूरत खुशहाल मुल्क है। इस मुल्क का शुमार दुनिया के कदीम तरीन ममालिकों में होता है। यहाँ पर पेट्रोल पानी से भी सस्ता मिलता है। मुल्क के ऐसे दिलचस्प व हैरानकुन हक़ाइक़ आज की इस वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे जो शायद ही पहले आपने कभी सुने होंगे। आज की ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव और दिलचस्प होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। मैं वीडियो का बाकायदा से आगाज़ इस उम्मीद से करता हूँ आपने हमारा चैनल एक्सप्लोर वर्ल्ड को सब्सक्राइब कर लिया होगा। ईरान मुल्क, जिसका ऑफिशियल नेम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान है। नाज़रीन किरामी, ज़माना कदीम के दौर में इस मुल्क को फारिस के नाम से जाना जाता था। यहाँ के लोग इंतहाई खूबसूरत, खुसूसन ख़वातीन, गोरी रंगत, पुरकशिश कदोखाल और अपने लंबे दराज कद की वजह से बहुत मशहूर हैं। इस मुल्क में लड़कियाँ घर से बाहर हिजाब पहनती हैं। पाकिस्तान से ईरान जाना इंतहाई आसान है। अगर आपके पास 50,000 रुपये मौजूद हैं तो आप बआसानी एक महीना ईरान में गुजार सकते हैं। प्यारे व्यूअर्स, यहाँ पर खाने पीने की अशिया से लेकर दूसरी ज़रूरियात ज़िंदगी की तमाम अशिया बहुत सस्ती हैं। ज़्यादातर लोग पाकिस्तान से ईरान बाय रोड जाते हैं। पाकिस्तान से हर साल हज़ारों शिया ज़ायरीन लोग मुक़द्दस मुकामात यहाँ पर ज़ियारत करने के लिए और देखने के लिए आते हैं। प्यारे व्यूअर्स, मैं आपको बताता चलूँ, मुल्क में शराब बेचने और पीने पर मुकम्मल पाबंदी है। इसके बावजूद भी नाजरीन यहाँ पर हर साल करोड़ों लीटर शराब सेल होती है। लेकिन अगर शराब का कारोबार करते हुए इस मुल्क में कोई पकड़ा जाए तो उसे सख्त सज़ा भी दी जाती है। दोस्तों, ईरान मुल्क का कुल रकबा 16,48,195 मुरबा किलोमीटर है। इस हिसाब से ये नाजरीन दुनिया का 17वां बड़ा मुल्क बन जाता है। हम अगर इस मुल्क की आबादी की बात करें तो साल 2023 की मरदमशुमारी के मुताबिक ईरान मुल्क की आबादी 8,75,90,000 लोगों पर मुश्तमिल थी। दिलचस्प बात तो ये है कि साल 2024 की मरदमशुमारी के मुताबिक ईरान मुल्क की कुल आबादी अब 85 लाख से भी ज़्यादा बताई जाती है। प्यारे व्यूअर्स, ईरान का कैपिटल शहर तेहरान है, जो ईरान का सबसे बड़ा शहर भी माना जाता है। इस शहर में मौजूद गुलिस्तान महल इंतहाई खूबसूरत और पुरकशिश है, जिसे देखने के लिए पूरी दुनिया से लोग तेहरान शहर में आते हैं। मुल्क के टोटल 31 सूबे हैं। ईरान मुल्क की करेंसी को ईरानी रियाल कहा जाता है, जिसकी वैल्यू इंतहाई कम है। प्यारे व्यूअर्स, एक पाकिस्तानी रुपये के बदले आपको 153 ईरानी रियाल बआसानी मिल जाएंगे। करेंसी लो होने के बावजूद यहाँ के लोग इंतहाई खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मैं आपको बताता चलूँ, ईरान मुल्क के लोग लव मैरिज को ज़्यादातर तरजीह देते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर अरेंज मैरिज का कॉन्सेप्ट ख़त्म होता जा रहा है। यहाँ पर तलाक की शरह 50% से भी ज़्यादा है, यानी कि हर 100 शादीशुदा जोड़ों में से 50% को तलाक हो जाती है। प्यारे व्यूअर्स, ईरान मुल्क की सरहदें मगरिब में इराक और तुर्की से जाकर मिलती हैं। शुमाल मगरिब में सरहदें अज़रबैजान, आर्मीनिया से, जबकि मशरिक़ में अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान से जाकर मिलती हैं। प्यारे व्यूअर्स, इस मुल्क में 90 से 95% लोग का ताल्लुक़ शिया फ़िरके से है। नाजरीन, अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा जिक्र ईरान के परचम पर करें तो इस परचम को 29 जुलाई 1980 में बनाया गया। इससे पहले वाले परचम के दरमियान में अल्लाह के नाम की जगह एक शेर का निशान बना था, जिसके साथ तलवार को दिखाया गया था। ईरान के मौजूदा सुप्रीम लीडर अली खुमैनी हैं, जबकि सदर इब्राहिम रईसी हैं। मुल्क की सरजमीन पर बोली जाने वाली ज़ुबान फ़ारसी है। इसके अलावा बलोची, अरबी, तुर्की, उर्दू, बाकी दीगर ज़ुबानें मुल्क में वगैरह बोली जाती हैं। दोस्तों, इस मुल्क के ईरानी ड्राई फ्रूट, कालीन और ज़ाफ़रान पूरी दुनिया में मशहूर माने जाते हैं। मुल्क इंतहाई खूबसूरत है, जिसमें खूबसूरत बंदरगाह,
دلکش پہاڑ، پرکشش لینڈسکیپ اور شہروں میں صفائی کے بہترین نظامات پورے ملک میں موجود ہیں۔ محترم ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں، یہاں کے لوگ بھی انتہائی خوش اخلاق اور مہمان نواز ہوتے ہیں، دوسرے ممالک سے آئے ہوئے لوگوں کو بہت عزت دیتے ہیں۔ اس ملک میں امریکن نظام بالکل بھی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین گرامی، ایران ملک میں کوئی بھی امریکن بینک بالکل بھی موجود آپ لوگوں کو نہیں دیکھنے کو ملے گا، لیکن اس کے باوجود بھی آپ ایران میں امریکن ڈالر کا استعمال اور لین دین کر سکتے ہیں۔ پیارے ویورز، ایران ملک کی معیشت کا دار و مدار تیل، گیس، معدنیات اور خوردنی اشیاء پر ہوتا ہے۔ ایران ملک تیل کی پیداوار کے لحاظ سے دنیا کے ٹاپ پر آتا ہے۔ اس ملک کا پیٹرول انتہائی سستا ہے۔ اس ملک میں زیادہ تر استعمال ہونے والی اشیاء، حتیٰ کہ گاڑیاں بھی یہ لوگ خود ہی بناتے ہیں، اور یہاں پر غیر اشیاء کا استعمال بالکل بھی نہیں کیا جاتا۔ یہی قوانین ان کی خوشحالی کا راز بنتے ہیں۔ محترم ناظرین کرامی، ایران ملک میں 15 ایئر لائنز کمپنیاں موجود ہیں، 129 کے قریب ایئرپورٹس بھی موجود ہیں، جن میں چند ہی صرف زیر استعمال ہیں۔ ٹریفک کا نظام اور میٹروپولیٹن سسٹم بھی انتہائی منظم ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ یورپ میں سفر کر رہے ہوں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، دلچسپ بات تو یہ ہے کہ سفر کرنے کے لیے جیب میں بہت سے پیسوں کا ہونا ضروری نہیں، بلکہ یہاں پر ٹریولنگ کرنا بہت سستا ہوتا ہے۔ ایران ملک میں انگریزی زبان کا استعمال بہت کم کیا جاتا ہے، اس لیے اگر آپ ایران جانے کے لیے خواہش مند ہیں تو آپ کو تھوڑی بہت فارسی کے الفاظ سیکھنے پڑیں گے، جن کا تعلق آپ کو کھانے پینے اور سفر سے ہو۔ پیارے ویورز، ایران ملک کا زیادہ تر علاقہ پہاڑی اور خشکی پر مشتمل ہے۔ ایران کا موسم گرمیوں میں شدید گرم ہوتا ہے، سردیوں میں شدید سرد ہوتا ہے۔ مونسون کے مہینوں میں یہاں بارشیں زیادہ ہوتی ہیں۔ پورے ملک میں شیشہ نامی حقہ بہت مشہور مانا جاتا ہے۔ یہاں کی لڑکیاں اور لڑکے شیشے کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں۔ ایران ملک اپنے کارپیٹ کے سپورٹ کے حوالے سے پوری دنیا میں جانا جاتا ہے۔ یہاں کے خوبصورت ثقافتی قالین کو ہر ملک میں پسند کیا جاتا ہے۔ ناظرین کرامی، اگر ہم ایرانی کھانوں کی بات کریں تو ایرانی کھانے بہت حد تک پاکستانی کھانوں سے مشابہت رکھتے ہیں۔ ویسے تو یہاں کھانے پاکستانیوں کی طرح اسپائسی تو نہیں، مگر ذائقے میں بہت زیادہ لذیذ ہوتے ہیں۔ ایران ملک کا دوسرا بڑا شہر مشہد ہے۔ اس شہر میں شیعہ مذہب کے 8ویں امام علی رضا کا مزار بھی موجود ہے، اور یہی شیعہ مذہب کی ایران میں سب سے بڑی امام بارگاہ بھی ہے، جہاں پوری دنیا سے لاکھوں شیعہ زائرین آتے ہیں۔ اور اگر بات کی جائے اصفہان شہر کی، تو یہ شہر دنیا کا سب سے پرانا شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ اس شہر میں یہودی بھی کافی اکثریت سے آباد ہیں۔ پورے ایران میں سب سے زیادہ وزٹرز اسی شہر کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ پیارے ویورز، یہ تھی ایران ملک کی ایک بہت ہی چھوٹی سی اور مختصر سی سیر۔ امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ہمارے یوٹیوب چینل ایکسپلور ورلڈ کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئے دوسرے سفر میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔